वालेकुम दोस्तों, इस सड़ी मौजूद वगैरह में कुछ लेकिन अब कुफल टूटा खुदा खुदा करके आखिरकार हजरत जनाब अतर मिनल्ला साहब ने हुकूमत पर तबर्रा आजमाई कर दी। ना सिर्फ हुकूमत बल्कि उन्होंने अहम तरीन रियासती इदारे पर भी अंगुश्त नुमाई करते हुए जनाब अपने अकवाले ज़नी उन्होंने जारी कर दिए हैं। और जनाब मैं इस बारे में बहुत ही दिन से सोच रहा था, मैं ये सोच रहा था कि जनाब इतना अरसा हो गया है, जनाब अतर मिनल्ला साहब की कोई आवाज़ कलाम नहीं आ रही, पता नहीं किधर चले गए हैं, किस खो में घुस गए हैं। और ख़ास तौर पर 26वीं आईनी तरमीम के मंजूर होने के बाद और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस की तश्कील के बाद दो हजरात थे जिनके कौमी मंजरनामे पर ख़ास तौर पर अदालती पर्सपेक्टिव से दो हजरात की कमी बहुत ही ज़्यादा महसूस की जा रही थी। एक थे जनाब मुनीब अख्तर साहब, लेकिन मुनीब अख्तर साहब ने जुडिशल कमीशन के अंदर जिस तरीके से जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को जो है उनके साथ जुमलेबाजी की वो रिकॉर्ड पर आ गई, उन्होंने अपनी मौजूदगी का सबूत दे दिया। दूसरे जाए थे जनाब अतर मिनल्ला साहब, और अतर मिनल्ला साहब की इतनी खामोशी बहुत ही ज़्यादा खटक रही थी। आखिरकार अतर मिनल्ला साहब ने मंजर आम पर आकर मोहब्बत इमरानी की लाज रखते हुए ऐन पाकिस्तान तरीके इंसाफ के मौक़िफ़ के मुताबिक उन्होंने जनाब अपने रिमार्क्स जारी कर दिए हैं। और ये रिमार्क्स आज की तारीख के अंदर सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि अतर मिनल्ला साहब ने जो रिमार्क्स जारी किए हैं और जो रिमार्क्स उनके इस वक्त मीडिया की जीनत बने हुए हैं वो वाज़े तौर पर ऐन इमरान खान के मौक़िफ़ के मुताबिक है। अतर मिनल्ला साहब क्या कहते हैं? अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि रियासत हुकूमत गिराने और बनाने यानी लाने, हुकूमत गिराने और लाने में मसरूफ है, जबकि इदारे सियासी मुखालिफिन के पीछे पड़े हुए हैं। ये मौक़िफ़ कौन सा है? ये अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे जाएंगे या आप इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट पे जाएंगे जो कि उनका ऑफिशियल है, ब्लू टिक वाला है, अरसलान ये जो है अरसलान बेटा जो उसको अमेरिका में बैठकर चला रहा है, ये आप वहां पर जाएं और इमरान खान के ट्वीट्स को आप पढ़ें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्वीट्स को पढ़ें, तो आप यकीन जाने कि अतर मिनल्ला साहब ने ये जो 3 जुमले बोले हैं ये उन्हीं तमाम जो ट्वीट्स हैं उनसे ये जुमले अखज़ करके ये ही मौक़िफ़ है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। लिहाजा अतर मिनल्ला साहब ने अपनी मौजूदगी को एक ख़ास अंदाज के साथ इस्टेब्लिश किया है। क्यों? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है, ख़ास तौर पर मौजूदा हालात के अंदर अतर मिनल्ला साहब की एंट्री और अतर मिनल्ला साहब की इस तरह की एंट्री बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि अतर मिनल्ला साहब के ये रिमार्क्स एक और मुकदमे में अब जो इस वक्त की सूरत हाल है वहाँ से जाकर यूं करके उनका टांका फिट होता है। और ये इस बात का इजहार है कि पायन फिकर नॉट अडयाला के जो कैदी हैं उनको ये पैगाम दिया गया कि पायन फिकर नॉट जदों तक असी मौजूदा को ताड़ी वार न जी तक सकता। इस सारी सूरत हाल पर जनाब आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले बात करेंगे जनाब मौलाना साहब की, मौलाना हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब की, जिनका जादू एक मरतबा फिर चल गया है। हालांकि अहम तरीन लोगों का बकौल पाकिस्तान के जो अहम तरीन वकला हैं और मौलाना साहब के दस्ते रास्त हैं जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब, उन्होंने एक टॉक शो में इस बात का बरमला एतराफ़ किया था कि मौलाना साहब की मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात के अंदर मौलाना साहब को एक अहम हुकूमती शख्सियत ने अपने मोबाइल फ़ोन से निकाल कर मैसेज दिखाए थे व्हाट्सएप कि जनाब ये मैसेजेस हमारे पास आ रहे हैं, इन मैसेजेस के बाद आपको किसी तरह की कोई सहूलत फराहम नहीं की जा सकती। और उसी के बाद मौलाना साहब ने अग्रेसिव वॉकअप इख्तियार किया था। लेकिन अब जनाब मौलाना साहब का जादू जो है वो चल गया है। मौलाना साहब ने जिस तरीके से अभी रिसेंटली उन्होंने अपनी जो पोजीशन है उसको एक्सप्रेस किया है, जिस तरीके से उन्होंने पूरी की पूरी मजहबी कम्युनिटी को अपने साथ लाकर खड़ा कर दिया है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान को दाईं तरफ बिठाया, मौलाना तकी उस्मानी साहब को बाईं तरफ बिठाया और उन्होंने एक वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया और ये कहा, हुकूमत को ये पैगाम भेजा कि जनाब अगर आपने हमारी बात नहीं सुनी तो फिर ये जो मदारस हैं यानी ये जो दीनी मकतबा फ़िक्र है इसकी तरफ से जो रद्द-ए-अमल आएगा उस रद्द-ए-अमल को बर्दाश्त करने की आपके अंदर टेंडेंसी और कैपेसिटी नहीं है। लिहाजा बेहतर है कि जनाब आप हमसे रब्ता कर लें। और फिर उसके बाद मौलाना साहब ने कौमी असम्बली में तकरीर भी की और इसी दौरान मौलाना साहब को दावतनामा मौसूल हुआ जनाब इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल का, जिसमें जनाब इमरान अहमद खान न्याजी ने
मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया और उनसे कहा कि जनाब अगर आप अडयाला जेल तशरीफ़ लाएंगे तो मैं आपको वेलकम करूंगा वहाँ पर। और ये इस मौके पर इस बात की तरफ वाज़ेह इशारा था कि अगर हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद जिसके अंदर JUI और इमरान खान दोनों ही मौजूद हों तो ये मौजूदा हुकूमत के लिए बहुत ही ज़्यादा या मौजूदा सेटअप के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। लिहाजा इस मौके पर इस मामले को रफा दफा करना ही शायद ज़रूरी समझा गया। और मौलाना साहब ने, वो कहते हैं ना, मरियम नवाज का तारीखी जुमला था, पावर टॉक्स टू पावर। मौलाना साहब ने ऐन इसी जुमले के मुताबिक पावर को पावर के साथ टॉक करने पर मजबूर कर दिया। और आज जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मिस्र से वापसी पर मौलाना साहब के साथ एक तफसीली मुलाकात की है। इसके अंदर मौलाना साहब के साथ मौलाना साहब का वक्त मौजूद था, मौलाना साहब के साहबजादे मौलाना असदुर रहमान मौजूद थे, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद थे, अब्दुल गफूर हैदरी साहब मौजूद थे, राशिद सुमरो साहब मौजूद थे। जबकि वज़ीर आज़म साहब के साथ उनकी टीम में स्पीकर नेशनल असम्बली सरदार एयाज सादिक साहब मौजूद थे, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब मौजूद थे, अटर्नी जनरल जनाब मंसूर उस्मान अवान साहब मौजूद थे, पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा परवेज़ अशरफ और कमर ज़मान कायरा इस मीटिंग में मौजूद थे। तो ये मुलाकात बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। और इस मुलाकात के बाद मौलाना साहब ने मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए उनका ये कहना था कि शहबाज शरीफ ने वजारत कानून को फौरी हदायत दी हैं कि अब आपने आइन और कानून के मुताबिक अमली इक़दाम करने हैं और हमें उम्मीद है कि हमारा मुतालबा तस्लीम कर लिया जाएगा। 1-2 दिन में आप लोग खुशखबरी सुनेंगे। उनका यह कहना था कि मदारस रजिस्ट्रेशन बिल पर जो दोनों ईवानों से मंजूर हुआ था ये अब जो है कानून बन चुका है और इसके ऊपर अब गजट नोटिफिकेशन जारी होना चाहिए। वज़ीर आज़म साहब ने इसके ऊपर जिस लबो लहजे के अंदर वजारत कानून को हदायत की है उससे मुझे उम्मीद है कि जनाब ये जो ब्रेक थ्रू है ये हो जाएगा। जनाब मौलाना फजल रहमान का ये कहना था कि इस वक्त की सूरत हाल के मुताबिक सदर ममलिकत की तरफ से जो एतराज़ है उस एतराज़ के ऊपर जो स्पीकर नेशनल असम्बली हैं उनकी तरफ से जवाब भेजा जा चुका है और उस जवाब के बाद सदर ममलिकत ने अपने एतराज़ के ऊपर कोई जो है उसको उस पर इसरार नहीं किया कायम रहने का। लिहाजा ये मामला अब ख़त्म हो चुका है। और ये जो मैं यहाँ पर आया था वो तंजीमात मदारस दीनिया को आगाह करके आया था और एक आध दिन के अंदर हम इस हवाले से खुशखबरी भी सुनेंगे और हमारा मुतालबा भी तस्लीम हो जाएगा। मौलाना साहब से जब सियासी अमूर के ऊपर सवाल किया गया तो मौलाना साहब का ये कहना था कि जनाब जब सियासी लोग आपस में मिलते हैं, जब सियासी लोग आपस में बैठकर गुफ्तगू करते हैं तो दीगर अमूर के साथ साथ सियासत के ऊपर भी बातचीत हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि सियासत के ऊपर भी मौजूदा जो चीज़ें डेवलप हो रही हैं इमरान खान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से या इमरान खान के ख़िलाफ़ इस वक्त जो मुकदमात आगे बढ़ रहे हैं उसके हवाले से या इमरान खान की जनरल फैज़ हमीद के साथ ये जो कोर्ट मार्शल की मुमकिना कार्रवाई है और उसके बाद जो उभरने वाला एक सियासी तनाज़ा है उससे निपटने के लिए भी मुझे ऐसे लगता है कि इस मुलाकात के अंदर किसी न किसी लेवल पर गुफ्तगू हुई होगी। क्योंकि गुज़िश्ता 2 दिन से जो चीज़ें डेवलप हो रही हैं, जिस तरीके से इमरान खान को चार्जशीट किया गया है, आज GHQ हमला केस में इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और दीगर के खिलाफ जो फर्द जुर्म के खिलाफ दरखास्तें थी उसको खारिज किया गया है। इमरान खान की तरफ से बरियत की दरख्वास्त GHQ हमला केस में वो दायर की गई थी, उस दरख्वास्त को खारिज किया गया है। तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि 9 मई के मामलात को अब सीरियसली एड्रेस किया जा रहा है। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का जो पैमाना सब्र था वो ना सिर्फ भर चुका है बल्कि उनकी तरफ से एक से ज़ायद मरतबा अब इस बात का बरमला इजहार किया जा चुका है कि पाइन से अड़ी होगी। जब बस अगर आपने इस मामले को नहीं टेकअप करना, अदालतों ने अगर इस मामले पर इसको सीरियसली नहीं लेना, हम पर होने वाले हमलों को संजीदगी से नहीं लिया जाएगा तो पाइन फिर साडा ज़िम्मा होश पोश से। मुझे ऐसे लगता है कि इस तरह के पैगामात आने के बाद गवर्नमेंट भी ज़रा थोड़ी सी सीरियस हुई है और ये जो लोअर जुडिशरी है इसकी तरफ से भी कुछ रिस्पांस आना शुरू हुआ है। और जैसे जैसे इस बात के इशारे बढ़ते चले जा रहे हैं कि इमरान खान साहब को सुपुर्द भी किया जा सकता है आनत जुर्म के या मेन कॉन्स्पिरेटर के, उनको अगर फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अंदर बुलाया जाता है तो फिर इमरान खान के लिए एक सीरियस लेवल का
جو خطرہ ہے وہ آ جائے گا سامنے، ایک سیریس تھریٹ ان کی زندگی پر. میں لفظ استعمال کروں بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کر رہا ہوں کہ عمران خان کی زندگی کے لیے ایک سیریس تھریٹ ڈیولپ ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اندر کسی کو معافی نہیں ملے گی. اگر جنرل فیض حمید کے لیے سخت ترین سزا ہے تو وہی سزا جو وہ اپنے سابق 3 اسٹار جنرل کو دیں گے، وہی سزا عمران احمد خان نیازی کو ملے گی. دیٹ از فائنل ریٹن آن دی وال. اور یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ جو خاموشی سے بیٹھے ہوئے تھے ان کو اچانک ہوش آ گیا ہے اور انہوں نے اپنی پریزنس کا اظہار کیا ہے. میرا اشارہ ہے جناب عطر من اللہ صاحب کی طرف، کیونکہ حالیہ دنوں میں اگر آپ دیکھیں تو ایک سے زائد مرتبہ مختلف چیزوں کو سامنے لانے کی کوشش کی گئی. جناب منصور علی شاہ صاحب نے عدالتی کارروائی کے دوران ایک موقع پر جناب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے ساتھ مل کر یہ جو قانونی نکات ہیں آئینی بینچز کے حوالے سے اس پر ٹونٹس کی، کمرہ عدالت کے اندر ٹونٹس کی، اور اس پہ انہوں نے برملا اس بات کا اظہار کیا کہ جناب اگر ہم یہ آئینی مقدمہ سنیں گے تو کون ہمیں روک سکتا ہے. برملا آن ریکارڈ عدالت کے اندر بیٹھ کے، اور بعد میں انہوں نے کہا یہ تو میں ہنسی مذاق میں بات کر رہا تھا، میرا سیریسلی اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. تو یہ اس بات کا کسی نہ کسی لیول پر یہ خلش، یہ رنجش موجود ہے کہ جناب اب ہم خبروں میں نہیں آ رہے، اب ہمارے نام کے ٹکرز نہیں چل رہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی. دوسری بات یہ تھی کہ وہ جو کرش تھا، وہ جو محبت عمرانی تھی، اس کا اظہار نہیں ہو پا رہا تھا. اب جب اس کا اظہار نہیں ہو پائے گا تو کس طریقے سے عمران احمد خان نیازی حال مقیم ڈیالہ جیل کو پتہ چلے گا کہ جناب ان کے محبتی لوگ اس وقت اداروں میں بیٹھے ہیں. اس کے لیے تو ضروری ہے کسی نہ کسی طریقے سے اگلے کے کان میں یہ آواز پہنچے گا پائن فکر ناٹ میں تاڑا خادم بیٹھا جائے. تو اس کے لیے تو اظہار ضروری ہے نا. اور اس اظہار اس موقع پر اگر نہیں ہوگا، جب جی ایچ کیو حملہ کیس میں عمران خان کی بریت کی درخواست مسترد ہو جائے گی، فرد جرم عائد کرنے کے خلاف درخواست مسترد ہو جائے گی، عمران خان کی لائف کو سیریس تھریٹس، کورٹ مارشل کی کارروائی جو کہ جنرل فیض حمید کے خلاف چل رہی ہے وہاں سے آ رہی ہے. 9 مئی کے واقعات میں عمران خان کا ملٹری ٹرائل بھی کسی بھی وقت شروع ہو سکتا ہے. لہذا اس موقع پر اگر عطر من اللہ صاحب کی طرف سے آواز نہیں آتی تو پھر کس کی طرف سے آنی تھی؟ لہذا اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جناب عطر من اللہ صاحب نے آواز اٹھائی. اور آواز اٹھانے کا معاملہ بھی بڑا ہی دلچسپ ہے، کیونکہ آواز اٹھائی گئی ہے ایک درخواست تھی جو 2017 میں سپریم کورٹ کے اندر دائر ہوئی تھی، اور وہ معاملہ یعنی کسی بھی قیدی کے حوالے سے قتل کیس کے ملزم اسحاق کی درخواست تھی. اور یہ 2017 کو یہ معاملہ آیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اپیل دائر ہوئی تھی. اب اگر 2017 سے 2024 تک، دسمبر 2024 تک یہ درخواست سپریم کورٹ کے ریکارڈ روم میں پڑی رہی اور ججوں کو پاناما جیسے مقدمات، سیاسی مقدمات جو کبھی وہ جو تھا میمو گیٹ اور اس طرح کی چیزوں سے ان کو فرصت نہیں مل رہی تھی، تو اس میں بیچارے عام آدمی کا کیا قصور؟ کیونکہ سپریم کورٹ کے اندر تو اس وقت اس بات کی دوڑ مچی ہوئی تھی کہ جناب ہم نے سیاسی مقدمات سننے ہیں، عام مقدمات تو سن نہیں رہے تھے. یہ اگر عام مقدمات نہ سن رہے ہوتے یا سن رہے ہوتے تو کسی کو کیا ضرورت تھی کہ وہ دونوں مقدمات کو الگ الگ کرتے، آئینی بینچ الگ بناتے، روٹین کے مقدمات الگ بنائے جاتے. یہ اسی وجہ سے بنے تھے کہ عام آدمی کو انصاف نہیں تھا مل رہا. اب اگر آپ 2017 کی درخواست کو اب لا کر سنیں گے اور اس کے اوپر ٹونٹ کریں گے یہ کہتے ہوئے کہ ریاست حکومت گرانی اور لانے میں مصروف ہے، تمام ادارے سیاسی مخالفین کے پیچھے پڑے ہیں، تو جناب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی کمزوری کسی اور کے ساتھ منڈنا چاہتے ہیں اور اپنی محبت عمرانی کا ثبوت اداروں کے اوپر تنقید کر کے دینا چاہتے ہیں. یہ اداروں، یہ آئی ایس آئی نے اس پر تفتیش کرنی تھی قتل کے ملزم کی، یہ تو پولیس نے جو ہے وہ تفتیش کرنی تھی. پولیس نے تفتیش کر کے چلان دیا جو پہلے لوور کورٹ میں آیا، لوور کورٹ سے سیشن کورٹ میں آیا، سیشن کورٹ سے ہائی کورٹ میں آیا، ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں آیا. یہ اتنا لمبا پروسیس کر کے آیا. کسی نہ کسی ادارے نے تو کام کیا، اور ان میں سے 3 ادارے جناب محترم عطر من اللہ صاحب کے ہی ادارے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں سے یہ معاملہ چلتا ہو پر آیا. لہٰذا یہ اس موقع سے محض فائدہ اٹھا کر اداروں پر تنقید کی گئی اور یہ بات کہی گئی کہ جناب یہ جو ریاست ہے، ریاست اپنا کام نہیں کر رہی. پھر جناب جمال خان مندوخیل نے بھی جو اپنے ریمارکس دیے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 3 وزرائے اعظم مارے گئے، 3 وزرائے اعظم کے کیسز کا کیا بنا، یہ انہوں نے سوال پوچھا نا. پھر عطر من اللہ صاحب کا پائن تانو ایڈی پیڑ اٹھ رہی ہے تو ان کا بھی تو غور کریں. پھر انہوں نے کہا کہ ایک جج بلوچستان میں مارا گیا، اس کے بارے میں کسی نے کچھ معلوم کرنے کی کوشش کی؟
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اس وقت صورتحال ہے یہ بہت ہی زیادہ خراب ہے. اس جو جملہ بازی میں عطر من اللہ صاحب نے کہا کہ آئین پر عمل ہوتا تو ایسے حالات نہ ہوتے. تو جناب آئین پر عمل کس نے کرنا ہے؟ یہ ججز اگر خود اپنے لیے الگ دائرہ کار بنائیں گے، دوسروں کے لیے الگ دائرہ کار بنائیں گے، تو پھر آئین پر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ لہٰذا یہ آئین شائن کا چکر کوئی نہیں ہے. چکر یہ ہے کہ پیغام دینا تھا، اپنی موجودگی کا احساس دلانا تھا، جو کہ عطر من اللہ صاحب نے نہایت خوبصورتی سے دلا دیا ہے، موقع کا فائدہ اٹھا کے، اور ادارے والے لوگوں کو یہ بتا دیا ہے کہ جناب ہم ابھی موجود ہیں. ہمارے ہوتے ہوئے آپ کو عمران خان کے حوالے سے کوئی سخت اقدام لینے کی آپ نے سوچنا نہیں ہے، کیونکہ یہ آئینی مقدمہ نہیں ہوگا، یہ قتل کا مقدمہ ہوگا، فوجداری مقدمہ ہوگا، حملے کا مقدمہ ہوگا، اور یہ روٹین مقدمے میں چلتا ہوا ہمارے پاس آئے گا. اس معاملے میں آئینی بینچ نے انوالو نہیں ہونا. یہ انفیکٹ پیغام تھا، اور یہ پیغام انہوں نے دے دیا ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ اب اس پیغام کے اوپر جواب کون سا آتا ہے، کیونکہ جواب آنا تو طے ہے. اب دنیا کے ضروری اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.